बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अलविदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल। राना सनाउल्लाह ने बहुत बड़ा बयान दाख दिया है और चीफ जस्टिस के दिन सुप्रीम कोर्ट में गिने जा चुके हैं। इस हवाले से लंका ढाई है, जबकि दूसरी जानिब वकला भी आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं और इस वक्त उनके सब्र का पैमाना भी बाज़ाब्ता तौर पर लबरेज हो गया है। जबकि इमरान रियाज ने भी पूरी कौम को अलर्ट कर दिया है और एक बहुत बड़ी खबर दी है और पूरी कौम को होशियार रहने का पैगाम दिया है। चीफ जस्टिस ने 2 दिन का वक्त लिया था। इस सब के अंदर बहुत कुछ अफहाम व तफहीम से हल करने की एक उम्मीद थी, एक किरण नज़र आई थी और चीफ जस्टिस ने भी ये बात की थी कि सोमवार का जो सूरज है वो बहुत सी बेहतर और अच्छी खबरें लेकर तुलू होगा। लेकिन अब यूं लग रहा है कि जो कुछ हो रहा है वो चीफ जस्टिस की नेक नियति और उनकी तवक्कुआत के बरक्स है। आज जो पीडीएम की हुकूमत है और जितनी इस हुकूमती इत्तेहाद के अंदर जमातें हैं, उन्होंने बाकायदा जुडिशरी से लड़ाई करने का फैसला कर लिया है। इस वक्त चीफ जस्टिस को ये बात मालूम होनी चाहिए कि एक तरफ तो पूरी कौम उनके पीछे है और इस हुकूमत से स्पेशली अगर इनका ट्रैक रिकॉर्ड अगर देखा जाए तो जो सियासी जमातें इस वक्त इस हुकूमत के अंदर शामिल हैं उनसे कोई बईद नहीं है। ये हर हद तक जा सकती हैं और इनका जो भी मकसद है सबको पता है, पूरी कौम को पता है। ना तो ये सियासी इस्तेकाम चाहती हैं, ना मुल्क की इन्हें फिक्र है। ये अपने ख़त्म होते वजूद की फ़िक्र लेकर चीफ जस्टिस पर हमला आवर हो चुकी हैं और इसके तनाजुर में ये किसी भी हद तक जा सकती हैं। एक जानिब तो इन्होंने 3 रुकनी बेंच पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया। इन्होंने कहा कि हम अदालती कार्रवाई का बायकाट करेंगे। ये इतनी बड़ी खबर नहीं है। जो मेरे पास बड़ी खबर आई है वो बहुत बड़ी है, जिसकी तस्दीक राना सनाउल्लाह ने की है। जबकि दूसरी जानिब अज खुद नोटिस के 4 रुकनी अक्सरियती फैसले को मानते हुए मौजूदा अदालती कार्रवाई ख़त्म कर दी जाए। यानी वो जो 3-2 का फैसला नहीं था बल्कि 4-3 का फैसला था, इसके अंदर पीडीएम हुकूमत ने चीफ जस्टिस से ये मुतालबा किया है। वहीं दूसरी जानिब चीफ जस्टिस पर खुल्लम खुल्ला हमले खुलकर वार किए जा रहे हैं। इस वक्त चीफ जस्टिस को कॉर्नर करने की कोशिश है। 3 जज साहबान का नोटिस आ चुका है, जस्टिस अतर मिनल्ला का भी नोट आ सकता है। उस नोट के बाद ये कहेंगे कि हमारे नोशन को मजीद तकवीयत मिल रही है, क्योंकि देखें 4 जजेस ने तो ये नोटिस दे दिया है, 4 जजेस ने तो कह दिया है कि ये 4-3 का फैसला है। अब मैं आपको यहाँ पर ये बता दूँ जो कि हुक्मरान इत्तेहाद के सुप्रीम कोर्ट पर जो हमले हैं उसके तनाजुर में वकला बिरादरी में भी बहुत ज़्यादा तशवीश पाई जा रही है। वकला तंजीमों के अहम तरीन रहनुमाओं की मुशावरत इस वक्त शुरू हो चुकी है। तहरीक इंसाफ से वाबस्ता वकला ने भी मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर शुरू कर दिया है और वकला ने चीफ जस्टिस के हक में मैदान में आने का फैसला किया है और सोमवार को वकला शहराए दस्तूर पर इकट्ठे होंगे। कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पर शहराए दस्तूर पर बाहर निकलेंगे चीफ जस्टिस के साथ इजहार यकजहती के लिए। वकला तंजीमों की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के हक में सड़कों पर निकलने की कॉल का इम्कान है। सोमवार को समात के मौके पर वकला सुप्रीम कोर्ट के बाहर जमा होंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस के साथ इजहार यकजहती करेंगे और अगर कोई इधर उधर की 97 की तारीख दोहराने की कोशिश की गई तो वकला उसके सामने आहनी दीवार बनकर खड़े होने के लिए पुरअज़म है। वकला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करने जा रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। जबकि दूसरी जानिब हुकूमत की फुर्तियाँ आप देखें, एक जानिब चीफ जस्टिस के इख्तियारात पर कदगन लगाई, जिस तेज़ी के साथ ये मामलात किए गए। पहले वफाकी काबीना का हंगामी इजलास हुआ, फिर तरावी के वक्त पर रमज़ानुल मुबारक में इन्होंने कौमी असम्बली का इजलास बुलाया, फिर सेनेट का इजलास। खसूसी तैयारे में 2 सेनेटर्स को कोयटा से बुलवाया गया, फिर सदर को भेजा गया। सदर इसके अंदर जितना टाइम ले सकते हैं वो तो लेंगे और सदर ने मुख्तलिफ आइनी और कानूनी माहिरीन से राय भी तलब की है। वहीं दूसरी जानिब फुर्तियाँ हैं और लोहा गर्म है। एक जानिब ये खबरें आ रही हैं कि हम ख्याल जजेस जो इस वक्त चीफ जस्टिस के मुखालिफ कैंप में समझे जाते हैं वो भी कोई अपनी जजमेंट दे सकते हैं। इस तरह की बगावत भी हो सकती है कि 184(3) के केसेस सुनने से तमाम जजेस इनकार कर दें। सारे जजेस को कल बुलाया गया इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार में और काजी फायद ईसा के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस भी
جو شہباز شریف ہیں انہوں نے واپس لیا ہے۔ اب یہاں پر وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ دی ہے اور بہت بڑا خدشہ، اس خدشے کا اظہار میں گزشتہ ویڈیوز میں کر بھی رہا تھا، لیکن اب ان کی زبان سے سچ سامنے آیا ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ چیف جسٹس سمیت 3 ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کو انٹرویو میں رانا ثناءاللہ کا کہنا تھا کہ چیف جسٹس سمیت 3 ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا معاملہ زیر غور ہے۔ ریفرنس دائر کرنے کا ابھی فیصلہ نہیں ہوا، لیکن 3 ججز کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ 3 ججز کا ایک کافی لمبا ریکارڈ ہے کہ ایسے فیصلے دیے جو نون لیگ کے خلاف تھے۔ ایک فیصلہ ایسا بھی ہے جسے صرف مسلم لیگ نون ہی غلط نہیں کہتی، بلکہ اس فیصلے کو ہر وہ شخص جو قانون کو تھوڑا بہت جانتا ہے آئین ری رائٹ کرنے کے مترادف قرار دیتا ہے، اور وہ فیصلہ 63A کے متعلق ہے، جس کے تحت پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ختم کی گئی۔ ویسے عمران خان کی حکومت جب انہوں نے اسی آئین کے تحت ختم کی تو بڑے اچھے تھے وہ، لیکن جب حمزہ شہباز کی حکومت پنجاب میں ختم ہوئی تو یہی لوگ برے ہو گئے۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ اب بھی ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ 3 ججز ہر قیمت پر اس فیصلے کو خود کرنے پر بضد ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 9 رکنی بینچ بنا، پھر 7 کا رہ گیا، پھر 5 کا رہ گیا، پھر 4 کا رہ گیا اور اب 3 کا ہے۔ 3 ججز نے فل کورٹ کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ 3 ججز نے اپنے ساتھی اکثریتی ججز کی بات بھی تسلیم کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ ہمارے پاس کوئی صورت نہیں کہ ہم اپنا احتجاج نوٹ کرائیں۔ میں اس وقت کی صورتحال بتا دوں کہ چیف جسٹس جو ہیں انہوں نے کاز لسٹ بھی جو ہے وہ جاری کروائی ہے۔ سوموار کو 3 رکنی اسی بینچ نے فیصلہ کرنا ہے اور اس میں شہباز شریف پر توہین عدالت بھی لگ سکتی ہے۔ اب رانا ثناءاللہ نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے، میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں یہ بہت خطرناک سٹیٹمنٹ ہے۔ ججز کے خلاف پہلے بھی ریفرنس آتا رہا ہے، لیکن اس دفعہ جن پر یہ ریفرنس دائر کرنے کی بات ہو رہی ہے وہ کوئی عام شخص نہیں، بلکہ یہ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت کا اعلیٰ ترین عہدیدار ہے۔ یہ چیف جسٹس آف پاکستان ہے۔ پھر اس کے علاوہ اور بھی کئی آپشنز زیر غور ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو 2-1 کا فیصلہ کیا 184(3) کے تحت سماعت سے جو از خود نوٹس سے روکا گیا ہے، اس میں وہ رجسٹرار کو بلائیں گے، اٹارنی جنرل کو بلائیں گے اور ان پر توہین عدالت لگا سکتے ہیں کہ آپ نے جوڈیشل آرڈر پر سرکولر کیسے جاری کیا۔ ظاہر ہے وہ تو چیف جسٹس کے کہنے پر جاری کیا گیا، تو کیا اب یہ توہین عدالت چیف جسٹس پر لگائیں گے؟ مزے کی بات یہ ہے کہ عام جسٹس چیف جسٹس کو حکم دے رہا ہے کہ از خود نوٹس کی سماعت نہ کرے، اور اگر کرے گا تو توہین عدالت ہوگی۔ اس سے زیادہ مضحکہ خیز بات کیا ہو سکتی ہے؟ اللہ خیر کرے ہمارے ملک پر۔ آپ نے تو ہمارے ملک کا مذاق بنا کر رکھ دیا ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ رجیم چینج آپریشن بھی پچھلے سال اپریل میں ہوا تھا اور قوم کو کیا کچھ بتایا گیا۔ اب اس پر عمران ریاض نے بڑا دلچسپ تبصرہ کیا ہے۔ عمران ریاض نے لکھا کہ گزشتہ سال قوم کے ساتھ اپریل فول ہوا، تو اس سال بھی پوری پاکستانی قوم 22 کروڑ پاکستانی قوم ہوشیار رہے۔ یہ اپریل بھی بہت بھاری ہونے جا رہا ہے، اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس چیز کو اس خبر کے ساتھ جوڑا جائے کہ یہ چیف جسٹس پر ہر قسم کا حملہ کریں گے، کوئی اجتناب نہیں کریں گے، چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کے لیے بھی جا سکتے ہیں، اور ریفرنس کا دائر ہونا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا، اور چیف جسٹس کے خلاف ریفرنس کی بات تو زبان پر آ گئی، خواہش تو آ گئی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو اس کے اثرات پاکستان کے لیے، پاکستان کے نظام عدل کے لیے، اور جن جج صاحبان کو بھی لگ رہا ہے کہ شاید اس میں انہیں فائدہ ہو جائے، ان کو بعد میں نقصان ہوگا، کیونکہ یہ عدلیہ کے ادارے کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ یہ فوج کو بھی نواز شریف جو ہے پنجاب پولیس بنانا چاہتا تھا، یہ عدلیہ کو بھی پنجاب پولیس بنانا چاہتے ہیں۔ یہ ڈکٹیشنز دیں گے اور پھر باقیوں کے ساتھ بھی وہی ہوگا جو اب ہو رہا ہے، اور بچے گا کچھ نہیں۔ اعتزاز احسن پہلے ہی بار بار خبردار کر چکے ہیں کہ خدارہ آپسی پھڈے چھوڑو، اور صدر مملکت نے بھی یہ بات کی کہ یہ ججز کی نا اتفاقی غیر جمہوری قوتوں کو بھی دعوت دے سکتی ہے۔ اتنے حالات خراب ہو سکتے ہیں، یہ نہ ہو کہ سوموار کو 2 سپریم کورٹس لگ جائیں، 2 بینچز لگ جائیں، کیونکہ بدقسمتی سے حالات اسی طرف جا رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمارے ملک پر رحم کرے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔